मोइन शादाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और मुअज़्ज़िज़ सामीन, ख़वातीन व हज़रात, और डाइस पर तशरीफ़ फरमा हमारी छोटी बहनें, और सामने जितनी भी गिरां क़द्र शख्सियतें हैं, सबकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। चूँकि आज जो मुशायरा राजस्थान उर्दू अकेडमी ने इनेकाद जिसका किया है वो यौम ख़वातीन के सिलसिले में किया है। यौम ख़वातीन कहें, महिला दिवस कहें, विमेंस डे कहें, कुछ भी कहें उसको। और मैं 4 मिसरे आपको सुनाना चाहूँगी, लेकिन उसके पहले थोड़ा सा कुछ बताऊँगी आपको कि जब ऊपर वाले ने हज़रत आदम की तख्लीक़ की तो उनको सभी आराइशें वहाँ मैसर थीं, लेकिन फिर भी उनका दिल घबराया। उनका दिल घबराया, और वो ज़ाहिर है कि वो राज़ों के दिलों के राज जानने वाला है। वो समझ गया कि इनको किस चीज़ की तलाश है, और उसने हव्वा की तख्लीक़ की। क्या बात है, वाह। अब आप 4 मिसरे सुने कि तुम्हारे हिस्से में ताकत है और शुजाअत है। वाह। तुम्हारे हिस्से में ताकत है और शुजाअत है, हमारे हिस्से में ममता है और सदाकत। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है। तुम्हारे हिस्से में ताकत है और शुजाअत है, हमारे हिस्से में ममता है और सदाकत है, और तुम्हारे वास्ते रब ने हमें किया तख्लीक़। क्या कहने, क्या कहने। तुम्हारे वास्ते रब ने हमें किया तख्लीक़, हमारी कद्र करो ये भी एक इबादत है। वाह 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 वाह। तुम्हारे वास्ते रब ने हमें किया तख्लीक़, बहुत खूब। हमारी कद्र करो ये भी एक इबादत है। बहुत उम्दा। हमारी कद्र करो ये भी एक इबादत है। क्या कहने, क्या कहने। और 4 मिसरे और देखें कि इरशाद। तुमको पलकों पे बिठाया है अगर, तुमको पलकों पे बिठाया है अगर, क्या ज़रूरी है खुदा हो जाओ। वाह। तुमको पलकों पे बिठाया है अगर, क्या ज़रूरी है खुदा हो जाओ, और हमको पिंजरे की असीरी देकर खुद उड़ो और हवा हो। वाह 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 वाह, अच्छा है। तुमको पलकों पे बिठाया है अगर, ये हमारे नईम भाई भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है जी, और डॉक्टर साहब भी बैठे हुए हैं। बहुत से लोग हैं जिनके मैं नाम अगर सब के लूँ तो फिर ये मुशायरा ख़त्म हो जाएगा। तो तुमको पलकों पे बिठाया है अगर, क्या ज़रूरी है खुदा हो जाओ। वाह। हमको पिंजरे की असीरी देकर खुद उड़ो और हवा हो जाओ। वाह वाह, खुद उड़ो और हवा हो जाओ। और इसी सिलसिले के 4 मिसरे और के मोइन मिसरे देखना कि नहीं कोई इम्कान बिछड़ने के, लेकिन नहीं कोई इम्कान बिछड़ने के, लेकिन नहीं कोई इम्कान बिछड़ने के, लेकिन बिछड़ जाऊं तुमसे ये इम्कान बहुत है। वाह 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 वाह। नहीं कोई इम्कान बिछड़ने के, लेकिन बिछड़ जाऊं तुमसे ये इम्कान बहुत है, वही दर्द दिल और वही भीगी पलकें। वाह, क्या कहने। वही दर्द दिल और वही भीगी पलकें, तुम्हारी रिफाकत के एहसान बहुत है। वाह वाह, बहुत उम्दा। वही दर्द दिल और वही भीगी पलकें, तुम्हारी रिफाकत के एहसान बहुत हैं। वाह। और एक छोटी सी नज़्म पढ़ना चाहूँगी। मैं ये चाहूँगी कि आप लोग खामोशी से वो नज़्म समात फरमा लें, और मैं पेश करती हूँ। अर्ज़ किया है कि शहर शबरंग की दहलीज़ पे जलना है मुझे। वाह। शहर शबरंग की दहलीज़ पे जलना है मुझे, जिस्म जाँ मेरे शिकस्ता ही सही, जिस्म जाँ मेरे शिकस्ता ही सही, ओढ़ कर निकलूँगी जिस रोज़ में लफ्ज़ों की रिदा। वाह। ओढ़ कर निकलूँगी जिस रोज़ में लफ्ज़ों की रिदा, सारे किरतासो कलम देंगे सलामी मुझको। वाह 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 वाह। ओढ़ कर निकलूँगी जिस रोज़ में लफ्ज़ों की रिदा, सारे किरतासो कलम देंगे सलामी मुझको। और अब भूल गई, याद नहीं है। चलिए, सारे किरतासो कलम देंगे सलामी मुझको। और चलिए, याद नहीं आ रहा।
اور کچھ اور پڑھ دیں. کچھ شعر سنیے کہ غزل کے شعر سنیے کہ پر دیے ہیں تو آسمان بھی دے، پر دیے ہیں تو آسمان بھی دے، پر دیے ہیں تو آسمان بھی دے، میرے افکار کو اڑان بھی دے۔ واہ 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 واہ. پر دیے ہیں تو آسمان بھی دے، میرے افکار کو اڑان بھی دے، اور شوق سے دے اذیتوں کے سفر، واہ شوق سے دے اذیتوں کے سفر، دھوپ دی ہے تو سائبان بھی ہاں ہاں ہاں. دے، واہ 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 واہ. شوق سے دے اذیتوں کے سفر، دھوپ دی ہے تو سائبان دھوپ بھی دی دے۔ ہے تو سائبان بھی دے، اور جگ ہسائی سے خوف آتا ہے، جگ ہسائی سے خوف آتا ہے، جگ ہسائی سے خوف آتا ہے، دی ہے کشتی تو بادبان بھی دے، واہ واہ جگ واہ واہ. ہسائی سے خوف آتا ہے، دی ہے کشتی تو تو بادبان بھی دے۔ واہ. اور غزل کا مطلب پیش ہے، جی عرض کیا ہے کہ بارش کا لمس پا کے بھی ایسا نہ ہو سکا، بارش کا لمس پا کے بھی ایسا نہ ہو سکا، بارش کا لمس پا کے بھی ایسا نہ ہو سکا، صحرا تھی میں بہار سے رشتہ نہ ہو سکا، واہ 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 واہ. صحرا تھی میں بہار سے رشتہ نہ ہو سکا، اور کرتا رہا وہ خود کو بدلنے کی جستجو، واہ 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 واہ. کرتا رہا وہ خود کو بدلنے کی جستجو، لیکن سراب ہی رہا دریا، واہ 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 واہ. کرتا رہا وہ خود کو بدلنے کی جستجو، واہ. لیکن سراب ہی رہا دریا نہ ہو سکا، واہ. اور میں سنگ در کسی کا نہ بن پائی آج تک، واہ. میں سنگ در کسی کا نہ بن میں پائی سنگ آج تک. در کسی کا نہ بن پائی آج تک، وہ بھی کسی کا نقش کفے پا نہ ہو واہ. سکا، واہ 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 واہ. وہ بھی کسی کا نقش کفے پا نہ ہو سکا، واہ. اور تیری خیال، تیری لگن، تیری آرزو، بہت خوب. تیرا خیال، تیری لگن، تیری آرزو، جب شام ہو گئی تو سویرا نہ ہو سکا، واہ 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 واہ. جب شام ہو گئی تو سویرا نہ ہو سکا، اور اپنے کیے پہ ہم بھی پشیماں بہت ہوئے، واہ. اپنے کیے پہ ہم بھی پشیماں بہت ہوئے، اس کے متاع غم کا بھی سودا نہ ہو سکا، واہ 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 واہ. اس کے متاع غم کا بھی سودا نہ ہو سکا، اور شمع عمل کی راہ میں روشن تو کی مگر، کیا کہنے. واہ واہ واہ. شمع عمل، شمع عمل کی راہ میں روشن تو کی مگر، راہ میں روشن تو کی مگر، یادوں کے جگنوؤں سے اجالا نہ ہو، واہ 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 واہ. کیا کہنے. کے جگنوؤں سے اجالا نہ ہو سکا۔ بہت عمدہ. اور یہ شعر دیکھیے کہ اپنی خاموشیوں کا سبب کہہ دیا، اپنی خاموشیوں کا سبب کہہ اپنی دیا. خاموشیوں کا سبب کہہ دیا، ان سے کہنا تھا جو زیر لب کہہ دیا، واہ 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 واہ. ان سے کہنا تھا جو زیر لب کہہ دیا۔ اور شعر دیکھیں کہ سچ کہیں بار خاطر نہ ہو اس لیے، واہ. سچ کہیں بار سچ خاطر نہ ہو کہیں بار خاطر نہ ہو اس لیے، شام غم کو بھی صبح طرب کہہ دیا، واہ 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 واہ. شام غم کو بھی صبح طرب کہہ دیا، اور اس قبیلے کے ایک فرد کو دیکھ کر، اس قبیلے کے ایک فرد کو دیکھ کر ہم نے سارا ہی نام و نسب کہہ دیا، ہم نے سارا ہی نام و نسب کہہ دیا، اس قبیلے کے ایک فرد کو دیکھ کر ہم نے سارا ہی نام و نسب کہہ دیا۔ اور یہ آخری شعر کہ بھول بیٹھے ہم اپنی دعائیں سبھی، بھول بیٹھے ہم اپنی دعائیں سبھی، بھول بیٹھے ہم اپنی دعائیں سبھی، ہاتھ اٹھائے تو بس میرے رب کہہ دیا، ہاتھ اٹھائے تو بس میرے رب کہہ دیا۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔